औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह शोरा है मेरे सामने और सूरह शोरा की आयत नंबर 128 है, पारा नंबर 19 है और रुकू नंबर 11 चल रहा है। आयत नंबर 127 और 28 में 126 और 27 में हूद अलैहिस्सलाम का अपनी कौम से खताब और अल्लाह से डरने और पैगम्बर की अताअत करने का हुक्म, और फिर ये कि मैं बेगर्ज तुम्हें अल्लाह के दिन की तरफ बुला रहा हूँ, मुझे इससे कोई गर्ज और लालच नहीं है, मैं तुझसे उजरत नहीं मांगता, मेरे उजरत रब्बुल आलमीन के पास है। आयत नंबर 128 कल चली, लेकिन वजाहत इसकी कुछ मैं समझती हूँ कि रह गई या आसान अल्फाज में बयान नहीं हुई। अतबनौना बिकुल्लि रिहन, आया क्या तुम पहाड़ जाकर पहाड़ों पे जाके टीले पे जाके दूर दराज एरिया में जाके अपने निशानात छोड़ रहे हो। ये आम अल्फाज में इसके ट्रांसलेशन। अब निशानात छोड़ने का क्या मतलब है, ये कल मैंने अर्ज़ कर दी कि हूद अलैहिस्सलाम की कौम पहाड़ तराश के घर बनाती थी और बड़े बड़े खूबसूरत महल तामीर करने के उसको गुर अल्लाह तबारक व तआला ने सिखाया था, और वो इसका फ़ायदा उठाते हुए फिर ये भी अर्ज़ किया कि दूर दराज बड़ी जगह जायदाद, बागात, टीले, पहाड़, वह खूबसूरत और आसूदा लोग थे वो, और उन्होंने एक ये काम शुरू कर दिया था कि दूर दराज पहाड़ों में मीनार नमा बुर्ज तामीर करते और महल तामीर करते, बुर्ज तामीर करते, निशानात छोड़ते, तरह तरह की चीज़ें बना के पहाड़ों पे नस्ब कर देते, और उससे उनका ये ख्याल था कि ये रहती दुनिया तक लोगों को इनकी याद दिलाती रहेगी इस कौम की, और ये अपनी कारीगरी और हुनरमंदी पे इतराते थे और इस तरह करते थे कि रहती दुनिया तक ये इनका निशान बाकी रहेगा। तो हूद अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि टीला पहाड़ करिया जाके तुम अपने निशानात छोड़ रहे हो, ताबासून, और पत्थरों के गढ़े हुए निशानात छोड़ के खेल तमाशे में लगे हुए। खेल तमाशा नूह अलैहिस्सलाम ने दुनिया को फरमाया कि ये जो दुनिया में तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अता की गई हुनरमंदी है, ये खेल तमाशा है, और तुम ये समझते हो कि ये चीज़ें हमेशा तुम्हारे पास हैं और तुम इस ज़मीन के मालिक हो, और ये समझते हो कि दुनिया से चले जाने के बाद भी तुम्हारा नाम इस पर बाकी रहे, इसलिए टीलों पे पहाड़, मीनार और निशानात और तरह तरह की निशानियाँ छोड़ते जा रहे थे, और उनके पैगम्बर ने उन्हें मना किया कि ये तुम जो कर रहे हो ये खेल तमाशा है, बल्कि दुनिया ही खेल तमाशा है, और इस खेल तमाशे में इतने मगन न हो जाओ कि अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत को भूल जाओ, और जब भूल जाओ तो फिर वो तुम ऐसा करने लगते हो गोया कि तुम सब दुनिया में हमेशा मालिक हो, दुनिया के वारिस हो, और तुम्हें दुनिया में कभी कोई दुनिया से उठाए नहीं जाओगे, और अगर उठाए जाओगे भी तो तुम्हारे ये निशानात रहती दुनिया तक कायम रहेंगे, ऐसा नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला के अलावा हर एक चीज़ ने फ़ना होना है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत। अगर अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को अशरफुल मखलूक बनाया और उस अशरफुल मखलूक को तबाह बर्बादिश तो नाबूद किया और ज़मीन बोस कर दिया और कोई चीज़ दुनिया में नहीं रही, पैगम्बर के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इन्नकुम मय्यितून इन्नहुम मय्यितून, ये वो पैगम्बर है जिसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम जहान पैदा फरमाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। लेकिन हूद अलैहिस्सलाम की कौम जिस चीज़ में पड़ी हुई थी वो सरासर गलत था। अल्लाह तबारक व तआला नबी कौम आद के पैगम्बर हूद अलैहिस्सलाम ने उनको बताया कि ये खेल तमाशा दुनिया, और इसमें मगन होके अपने निशानात छोड़ने की कोशिश ना करो, ये भी निस्तो नाबूद हो जाएंगे, और जब दुनिया सारी तबाह हो जाएगी तो ये मानी नहीं रखते, जब इंसान अशरफुल मखलूक तबाह हो जाएगा तो ये चीज़ें मानी नहीं रखती, लिहाजा तुम ना करो ऐसा। वतत्तखिज़ूना मसानिया लअल्लकुम तख़लुदून, और तुम बड़े बड़े सनत नुमा घर और महल तामीर कर रहे हो जगह जगह पहाड़ों पर। अच्छा, एक बात उनकी ये भी थी कि उन्हें रिहाइश से गरज नहीं थी, बल्कि वो अपनी कारीगरी का लोहा मनवाते हुए दूर दराज एरिया में पहाड़ों में सियाहत करते, और जो जगह उन्हें अच्छी लगी वहाँ वो एक महल नुमा घर तैयार करके आते, एक सनत नुमा घर तैयार करके आते, और उस पर अपना कोई तस्वीर या अपना नाम कंधा करके या कोई ऐसी जगह ऐसी चीज़ छोड़ के निशानी छोड़ के आते
کہ لوگ جو جاتے سیاحت کے لیے یا ان جگہوں پہ جاتے تو ان کو وہاں یہ کاریگری کے ہنر یہ ان کے نظر آتے اور وہ دیکھ کے ان کو داد دیتے، اور اس بندے کا نام لکھا ہوتا یا اس بندے کی تصویر جیسے بھی تھی اس وقت کی مورتی نما نصب کر دی جاتی اس پہ، اور وہ اس سے دیکھ کے لوگ محظوظ ہوتے، متاثر ہوتے اس بندے سے، اور وہ یہ سمجھتا کہ یہ چیز یہ نشانی اب مٹنے والی نہیں ہے، بہت لوگ دیکھ چکے ہیں اور یہ کبھی تباہی کی طرف نہیں جائے گی اور یہ ہمیشہ رہے گی، اور ایسا ممکن نہیں تھا، اور ایسا ممکن نہیں تھا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اصول ہے کہ اس نے دنیا میں سب چیزوں کو فنا، ایون کہ حضرت اسرائیل علیہ السلام جس کی ذمہ داری سب مخلوق کو موت دینے کی لگی ہوئی ہے اس کو بھی موت آئے گی، باقی صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات رہے گی، اور یہ ہر نبی کے دور میں وتیرا رہا ہے کہ اہل دولت، اہل ثروت یا اہل مال اسباب، اہل اولاد اپنے آپ کو جن کے پاس افرادی یا مالی قوت زیادہ ہوتی ہے، جس طرح بھی اپنے آپ کو سردار کہلاتے ہیں، وہ اس مشن میں لگ پڑتے ہیں کہ وہ کوئی ایسی نشانیاں چھوڑتے جائیں کہ رہتی دنیا تک ان کے نشانات باقی رہیں، آنے والے لوگ ان کو دیکھیں اور ان کو سمجھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں یہ چیز معنی نہیں رکھتی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب چیزوں کو تباہ کرنے کا ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی پلاننگ ہے، اور اس پلاننگ کے مطابق اس وقت تک دنیا کو آباد کیا یا اس وقت تک لوگوں کو آباد کیا جب تک اس کی پلاننگ جاری ہے، جب وہ اپنی پلاننگ کو ختم کرے تو وہ کوئی چیز اس چیزوں کو تباہ برباد ہونے سے روک نہیں سکتی، یہ نشانات مٹ جانے والے اور یہ یادیں ختم ہو جانے والی اور یہ پہاڑ زمین بوس ہونے والے اور یہ ٹیلے اونچے اونچے زمین بوس ہو جانے والے، یہ درخت، یہ جانور، یہ جنگل، یہ انسان، یہ سب چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تباہ و برباد کر دینی ہیں، اور باقی صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام رہے گا۔ لیکن کسی پیغمبر کی قوم کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ تھوڑا بہت اختیارات دیے، تھوڑے بہت اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے انہوں نے اپنے آپ کو کائنات کا وارث سمجھ لیا، مالک سمجھ لیا، اور وہ ایسی حرکتیں کرتے رہے جس طرح کہ ان کا نام کسی طرح باقی رہے اور کسی طرح لوگ ان کو یاد کرتے رہیں، اور بہت عرصے تک وہ لوگوں کی یادوں میں رہیں اور ان کی کاریگری لوگوں تک پہنچتی رہے، ان کی ذہانت کے لوگ چرچے کرتے رہے ان کے بعد بھی، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ قطعی منظور نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو نست ہونے کے لیے پیدا کیا ہے، سو وہ ختم ہو کے رہے گا، اگر ختم نہیں ہوگا تو پھر وہ انسان ہی نہیں ہے۔ ختم نہ ہونے والی ذات صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، باقی کائنات میں پائی جانے والی زیرو اور غیر زیرو چیز سب کو موت آنی ہے۔ خود علیہ السلام اپنی قوم کو اسی طرف دعوت دے رہے ہیں کہ تم سمجھتے ہو کہ یہ بڑے بڑے محلات، یہ صنعت نما گھر، یہ نشانات تمہارے جو تم چھوڑے جا رہے ہو، یہ برج اور یہ مینار جو تم بنائے جا رہے ہو، کیا تم سمجھتے ہو کہ یہ تمہاری یادگار کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے ہی رکھے گا؟ ہرگز نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا اصول ہے کہ وہ ان کو مٹا دے گا اور یہ مٹ کے رہیں گے، اور یہ کھیل تماشا ہے دنیا۔ قرآن سمجھے، دیکھے سمجھے اور سبسکرائب کرے اور صدقہ جاریہ میرا ساتھ دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تعاون علی البر والتقویٰ، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کرے، سو شیئر کرے، سبسکرائب کرے اور تعاون کرے۔ اللہ حافظ۔